आजिया आमे देखिबा परिमेय संख्यागुडिकर गुणन र बन्टन नियम केतेक के गोटिए परीक्षा एक नियम उत्तर पई युक्त दुई पूर्ण एक विभक्त दुई नम्बर उत्तर पई ऋण एक विभक्त चार नम्बर दिइरहेको जति चेतन शहेट प्रश्न मध्य अधा उत्तर ठीक ठिक दिन ओ अधा उत्तर भूल निर्णय भुल दिकर ते तांको केते नंबर मिल्य चेतन शहेट प्रश्न मध्य अधा ठिक ए अधा भूल उत्तर अर्थात पचास टी ठिक ए पचास टी भूल उत्तर गोटे ठीक उत्तर उत्तरप दुई पूर्ण एक विभक्त दुई नंबर नम्बर जाए अर्थात पाँच विभक्त दुई नंबर नम्बर दिइजाइ यपरि भावे पचास टी ठिक उत्तरपू पचास गुणन 5 विभक्त दुई नम्बर ठीक सही परिभाबरे सहीपरि भुल उत्तर भुल् उत्तरपण 1 विभक्त चार नम्बर दिइजाए तेणु पचास टी भुल उत्तरपचास गुणन ऋण एक विभक्त चार नम्बर मिल्योपरि भावर मोट नम्बर मिल

तेणु आम पचास गुणन पांच विभक्त दुई पचास गुणन ऋण एक विभक्त चार पचास गुणन पांच विभक्त दुई युक्त ऋण एक विभक्त सरल यहीपर पर फल आसे बार पूर्ण एक विभक्त दुई नंबर तेणु चेतन को परीक्षा शहे बार पूर्ण एक विभक्त दु नंबर मिले तुम देखे ଉଭୟ ବିଧିରୁ ଆମକୁ ସମାନ ଫଳ ମିଳିଲା ଆସ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଉଦାହରଣ ଦେଖିବା ବୈଶାଳୀ ପାଖରେ ଏକ ହଜାର ଦୁଇଶହ ଚାଳିଶ ଟଙ୍କା ଅଛି ସେଥିରୁ ବୈଶାଳୀ ତିନି ବିଭକ୍ତ ପାଞ୍ଚ ଅଂଶ ବହି କିଣିବାରେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରନ୍ତି ଏବଂ ଏକ ବିଭକ୍ତ ଚାରି ଅଂଶ ବୁଲାବୁଲି କରିବାରେ ଖର୍ଚ୍ଚ କରନ୍ତି ତେବେ ବୈଶାଳୀ ପାଖରେ କେତେ ଟଙ୍କା ଅବଶିଷ୍ଟ ଅଛି ନିର୍ଣ୍ଣୟ କର ବୈଶାଳୀ ପାଖରେ ମୋଟ ଏକ ହଜାର ଦୁଇଶହ ଚାଳିଶ ଟଙ୍କା ଥିଲା त्यो वैशाखी तिन विभक्त पाँच भाग बही किबार खर्च कले तेणु बही किबिर हुर्च समान तिन विभक्त पाँच गुणन एक हजार दुईश चालिस यहीपरि भावर बैशा एक विभक्त चारिग खर्च गरिुलाबुली खर्च समान एक विभक्त चार गुणन एक हजार दुईश परिमाण समान मोट परिमाण फेडाण बही कि खर्च फेडाण बुलाबुली खर्च अवशिष्ट परिमाण समान 1240 तीन 1240 एक हजार फेडाण तिन विभक्त पाँच गुणन एक हजार फेडाण एक विभक्त चारि गुणन एक हजार दुईश चालिस गुणन र बन्टन गुणहरू अवशिष्ट परिमाण समान एक हजार दुई गुणन

ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଗୁଡ଼ିକ ପାଇଁ ଯୋଗର କ୍ରମ ବିଧିମୟୀ ବା କମ୍ୟୁଟେଟିଭ୍ ନିୟମ ଲାଗୁ ହୋଇଥାଏ ତେଣୁ ଆମେ ଏହି ଦୁଇଟି କ୍ରିୟାକୁ ଏକାଠି ରଖିପାରିବା ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗ ଉପରେ କୁଣନର ବଣ୍ଟନ ନିୟମରୁ ଆମେ ଫେଡ଼ାଣ ଦୁଇ ବିଭକ୍ତ ପାଞ୍ଚକୁ ବନ୍ଧନୀରୁ ବାହାରକୁ ନେବା ତଥା ଏହିପରି ଭାବରେ ସମାଧାନ କରିବା ଏବେ ଆମେ ଏହି ବନ୍ଧନୀକୁ ସରଳ କରିବା ପାଇଁ ଦୁଇଟି ସଂଖ୍ୟାର ହରକୁ ସମାନ କରିବା ଏହାକୁ ସରଳ କରିବା ପରେ ଆମକୁ ପରିମାଣ ମିଳିବ ଋଣ ତେତିଶ ବିଭକ୍ତ ପଇଁତିରିଶ ତେବେ ଆଜି ଆମେ ଦେଖିଲେ ପରିମୟ ସଂଖ୍ୟାଗୁଡ଼ିକର ଯୋଗ ଏବଂ ବିୟୋଗ ଉପରେ ଗୁଣନର ବଣ୍ଟନ ନିୟମ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ କେତେକ ଉଦାହରଣ ପରବର୍ତ୍ତୀ ଭିଡ଼ିଓରେ ଏ ସମ୍ବନ୍ଧୀୟ କେତେକ ଭୁଲ ଦେଖିବା